अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, कल काबीना में ये फैसला किया गया कि 9 मई के बाद जो है वो ग्रेजुअली लॉकडाउन को कम कर दिया जाएगा, बल्कि अब तो ये भी इत्तला आ रही है कि 9 तारीख के बाद शायद लॉकडाउन आपको शायद नजर ही ना आए, लॉकडाउन होगा भी नहीं, लेकिन एक स्ट्रिक्ट एसओपीज जो है वो जारी की जाएंगी और एसओपीज को किस हद तक फॉलो किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा इस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले मैं जरा आपसे कोरोना वायरस के जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कंफर्म्ड केसेस हैं और डेथ्स हैं और सूबों में क्या सूरत हाल है वो आपके साथ स्टैटिस्टिक्स पहले मैं शेयर कर लूं। इस वक्त तक जी जो मेरे पास नंबर है उसके मुताबिक 22,550 अफराद जो हैं वो पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना वायरस से कंफर्म्ड इन्फेक्टेड हैं और इसमें सिंध में 8,190 तकरीबन, पंजाब में 8,420, इस्लामाबाद में 485, बलोचिस्तान में 1,495, केपी में 3,499, AJK में 76 और गिलगित बल्तिस्तान में 386। नाज़रीन, टेस्ट की जो तादाद है पिछले 24 घंटे में वो तकरीबन रही 10,178। टोटल जो इस वक्त तक टेस्ट हो चुके हुए हैं उनकी तादाद हो गई है 2,32,582 और जो डेथ है वो इस वक्त टोटल जो इस कोरोना वायरस से हुई है वो 526 हो गई है और माशाल्लाह जो रिकवरी का रेट भी वो बेहतर है 6,217। तशवीशनाक बात नाज़रीन ये है कि पिछले 24 घंटे में अब 1,050 केस सामने आए हैं और अमवात की तादाद भी पिछले 24 घंटे के अंदर जो है वो बढ़ी है, 40 हो गई है। अब कहा यह जा रहा है कि ये जो एकदम नंबर में इंक्रीज आया है इसकी 2 वजूहात हैं। एक तो ये कि पिछले कुछ अरसे से हमने देखा कि रमज़ान से पहले, रमज़ान में ख़ास तौर पर जिस तरह ही शुरू हुआ तो थोड़ी सी नरमी कर दी गई लॉकडाउन में, मसाजिद के हवाले से भी जो है वो नरमी कर दी गई, एसओपीज तय कर लिए गए उलमा कराम से और एक आपने मार्केटों में भी थोड़ी सी गहमा गहमी देखी। और दूसरी वजह ये बताई जा रही है कि जी अब टेस्ट की तादाद भी बढ़ रही है जिसकी वजह से नंबर सामने ज्यादा आ रहा है। अब इस सूरत हाल में कि जब आपने नरमी अभी एज सच अनाउंस नहीं की लेकिन वो हो गई खुद ब खुद लोगों ने, और बहुत सारी वीडियो सोशल मीडिया पे इस वक्त जो हैं वो चल रही हैं बाज़ारों के हवाले से कि वहाँ पे अब क्या एसओपीज आप किस तरह इम्प्लीमेंट करेंगे और इसी सारे सिनेरियो को देखते हुए अगर आप 9 तारीख को डिसाइड कर लेते हैं कि लॉकडाउन जो है उसको अब बहुत ज़्यादा नरम किया जाएगा या पार्शली बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाएगा तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। मईशत के ऊपर बात करेंगे कि अब सूरत हाल जो है वो कैसे बनती जा रही है। तकरीबन 1,20,00,000 फैमिलीज को 12,000 रुपए देने का फैसला किया था जिसमें से तकरीबन 1 करोड़ के करीब होने को है और मजीद हुकूमत ने फंड्स एलोकेट कर दिए हैं स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए, उनको भी इंसेंटिव दिया है। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को भी रिफंड्स जो है उनको फौरी तौर पर देने के लिए 100 अरब रुपए का रिलीज कर दिया था। इन तमाम चीज़ों का पाकिस्तान की मईशत के ऊपर क्या इम्पैक्ट आएगा, हमने देखा कि स्टॉक मार्केट ने भी थोड़ा सा बेहतर रिएक्ट किया था। इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए मेरे पास इस्लामाबाद स्टूडियो में आफ्ताब चौधरी साहब माहिर माशियात हैं। डॉक्टर साहब और आफ्ताब चौधरी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इनके साथ तशरीफ रखते हैं शर्जील मीर साहब, सदर मरकजी तंजीम पंजाब ताजरान की, बहुत बहुत शुक्रिया शर्जील साहब। और डॉक्टर फर्रुख सलीम साहब तजियाकार माहिर माशियात मेरे साथ स्काइप लिंक पर मौजूद हैं। आफ्ताब चौधरी साहब, आपके सामने सारी सूरत हाल रखती है, 9 तारीख से मामलात मजीद रिलैक्स करने की तरफ जा रही है हुकूमत और प्राइम मिनिस्टर के कंसर्न्स बहुत वाज़ेह हैं कि हमारे मुल्क के अंदर एक ऐसा तबका मौजूद है कि अगर लॉकडाउन ना खोला गया तो वो कोरोना से नहीं तो भूख से मर जाएगा। अब क्या करें, बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि जिंदा रहेगा तो कुछ खाएगा और कमाएगा, तो ये अब इसको क्या मतलब बहुत कंफ्यूजन है, कंफ्यूज प्रॉब्लम है, इसको किस तरह देखें?
دیکھیے یہ کیچ 22 کی پوزیشن جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ تقریباً تمام دنیا کے ممالک میں اسی طرح کی سچویشن ہوئی. سچویشن جیسے کہ ووہان میں یہ پرابلم شروع ہوئی اور سب سے پہلے لاک ڈاؤن اور بہت افیکٹو لاک ڈاؤن جو کیا 76 ڈیز کا ووہان میں چائنا نے کیا. اس کے بعد جیسے جیسے یہ وائرس پھیلتا رہا ہم نے دیکھا کہ یورپ میں اور امریکہ میں اور آلموسٹ تمام کنٹری دنیا کے انہوں نے یہ لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی کو اپنایا. لیکن ابھی 3-4 ماہ کے بعد اگر آپ دیکھیں تو مور اور لیس تمام ہی ممالک میں ایک another مائنڈ سیٹ ایمرج کر رہا ہے کہ اکانومی کو بند کرنا شاید ایک واحد حل نہیں ہے. اس کا دوسرے بھی راستے جس طرح سے اسمارٹ ٹیکنالوجی, کانٹیکٹ ٹریسنگ اور آئسولیشن کی پالیسی کو اپنایا جا رہا ہے. اسی طرح سے انڈسٹریز کے بھی ساتھ یا بزنسز کے بھی ساتھ اس طرح کی پالیسی اپنائی جانی چاہیے تھی کہ ایک SOPs, ایک لیڈ ڈاؤن پروسیجر طے کر کے اور انڈسٹریز کو اور بزنسز کو اس پالیسی کے اوپر آمادہ کیا جاتا اور بزنسز کو خاص طور پہ وہ بزنسز جو اسینشیل سروسز میں آتے ہیں ان کو جاری رہنے دیا جاتا. انفارچونیٹلی اب ہمارا جو ریئیکشن تھا وہ یہی تھا کہ جو ہم نے دیکھا کہ چائنا میں جس طرح سے لاک ڈاؤن ہوا انیشل فیز پہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی پالیسی تھی کہ لاک ڈاؤن کرنا. لاک ڈاؤن کے بعد آپ نے جو NCOC جو آپ نے نیشنل کمانڈ سسٹم بنایا, جو کانٹیکٹ ٹریسنگ اور آئسولیشن کی میتھڈولوجی جو اڈاپٹ کی ہے, اور ابھی دیکھیں کہ پاکستان بھی کسی بھی دوسرے ملک سے کی نسبت کم اقدامات نہیں کر رہا. جیسے ہی کوئی بھی پیشنٹ کے بارے میں پتہ لگتا ہے کہ وہ کووڈ پازیٹیو ٹیسٹ آیا ہے, اس پیشنٹ کو آئسولیٹ کرنا اور اس پیشنٹ کی سراؤنڈنگ کو سیز کرنا, آئی تھنک بہت اچھا یہ سسٹم تھا. انلیس یہ نہیں اڈاپٹ ہوتا تو ہم اس سٹیج تک نہ پہنچتے. اور ابھی جو سٹیج ہے, اور اگر آپ دیکھیں کہ UAE نے, دبئی نے ابھی ریسنٹلی اپنی اکانومی کو اوپن کیا ہے, انہوں نے بھی رمضان کے ماہ میں جو افطاری سے سحری کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے وہ ایسا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے جب لوگ نکلتے ہیں, اپنے کھانے پینے کی چیزوں کی انہیں ضرورت ہوتی ہے. وہاں پہ تو بزنس روٹین بھی وہیں رات کے وقت شفٹ ہو جاتی ہے. اگر آپ دیکھیں کہ رمضان کے مہینے میں جو ان کی معاشی جو ایکٹیویٹیز ہے زیادہ تر رات کو شفٹ ہو جاتی ہے. لیکن ابھی انہوں نے مال بھی کھول دیے. مال میں بھی انہوں نے یہ کہا کہ 12 سال سے کم کا بچہ اور 60 سال کی عمر سے زیادہ کے افراد نہیں جا سکتے, اور مال کی بھی ٹائمنگ انہوں نے ریسٹرکٹ کی ہے. آئی تھنک ہمیں بھی اسی طرح کی پالیسی کے اوپر جانا پڑے گا. آپ یہ دیکھیں کہ یہ نہ ہوتے ہوئے بھی ہم لاک ڈاؤن کی بات کر رہے ہیں, لیکن اگر ان آرگنائز مارکیٹ کی بات کریں کہ سبزی منڈی میں کیا ہو رہا ہے, غلہ منڈی میں کیا ہو رہا ہے, وہاں پہ جو صورتحال ہے, ہمارے کچھ گنجان آباد ایریا میں جو صورتحال ہے, وہاں پہ لاک ڈاؤن ابھی بھی افیکٹو نہیں ہے. لیکن اگر وہ کہہ رہا ہوں نا, تو اب بات یہ تھی آفتاب چودھری صاحب کے نمبرز ایک دم سرج کرنا شروع کر دیں, مطلب ایک دن میں 1000 سے زیادہ کیسز آنا, یہ نمبر اور بڑھے گا. مطلب یہ تو ایک بڑی باعث تشویش بات ہے نا, کیونکہ پہلے تو ہم دیکھتے تھے 100, 200, 300, اس کے بعد 400, 500, اب یہ 500 سے ایک دم جمپ ہوا ہے, مطلب 1000 سے اوپر جانا it's not a normal thing. دیکھیں جیسے جیسے آپ ٹیسٹنگ کرتے رہیں گے, کیونکہ بیماری کی نیچر اس قسم کی ہے کہ بیماری آپ کو ایکسپوجر, جب اگر کسی بھی ایسے شخص کے ساتھ آپ کا ایکسپوجر ہے تو فبیا یہ لازمی ہو جائے گا کہ یہ بیماری آپ تک پہنچے گی. لیکن اس بیماری کا ایک جو سب سے میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ابھی بھی جو 90% آف دا بیماری جو لوگوں کو لگتی بھی ہے وہ صحت یاب ہو رہے ہیں. بہت کم لوگ ایسے ہیں جو ایکسٹریم ایمرجنسی یا ایکسٹریم میڈیکل کیئر کی ضرورت ہوتی ہے. ایگزیکٹلی, نہیں بالکل آپ نے صحیح کہا. شرجیل میر صاحب, ایک ڈاکٹر فاروق سلیم, ایک آپ بھی یہ ذرا دیکھیے گا, ایک ویڈیو ہے سوشل میڈیا پہ بڑی, DC پنڈی کو بھی ٹیگ کیا گیا ہے. یہ ذرا حیدر اگر آپ دکھا دیں ہمارے پروڈیوسر, تو ذرا پھر میں شرجیل میر صاحب سے بھی بات کر لیتا ہوں, کیونکہ یہ صدر ہیں مرکزی تنظیم تاجران پنجاب, تو ذرا دکھائیں گے. کہاں ہے کرونا؟ بازار میں رش دیکھو, ہفتے کا دن کہاں ہے کرونا؟ یا اللہ اس بازار کو بند کروا دے, کتنا وائرس پھیل رہا ہوگا اس بازار میں. بہت رش ہے, بہت رش ہے.
شجیع میر صاحب یہ اب مجھے نہیں معلوم کہ یہ سوشل میڈیا پہ ٹیگ ہوا ہوا ہے کہ یہ پنڈی کا کوئی بازار ہے, موتی بازار ہے یا پتہ نہیں کیا بازار ہے, اس میں دکاندار نے تو ماسک پہنا ہوا ہے لیکن 90% لوگ جو اس بازار سے گزر رہے ہیں انہوں نے نہ ماسک پہنا ہوا ہے. ڈسٹنس دیکھ لیں کہ آپ آپس میں ان لوگوں کا کتنا ہے. نمبرز آپ کے ساتھ میں نے شیئر کر دیے ہیں. آپ بتائیں کہ تاجران کہہ رہے ہیں کہ جی کھول دیں بازار ورنہ ہم 10 تاریخ کو کھول دیں گے. یہ حال آپ اس کو کیسے کنٹرول کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ نے غلہ منڈیوں کو اور سبزی منڈیوں کو کھولا. آج آپ نے یہ ویڈیو تو دکھا دی لیکن کاش اب پہلے دن غلہ منڈی سبزی منڈی کی ویڈیو بھی دکھاتے. اور ہم نے سو یہ بات کہی تھی حکومت کو کہ خدا کا واسطہ ہے اگر آپ لاک ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں تو لوگوں کو 15 دن کے لیے پوری طرح لاک ڈاؤن کر دیں. لوگوں کے پاس غلہ موجود ہے, اگر آپ غلہ دلوانا چاہتے ہیں تو اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے نا. ہم نے کہا کہ ہر یونین کونسل میں بہت بڑے بڑے اسکول موجود ہیں جی, وہاں پہ گورنمنٹ جو ہے وہاں پہ سارے غلے کا انتظام کرے اور ایس او پیز کے تحت اپنے خاندانوں کو بلا کے غلے کو تقسیم کر دیں. ٹھیک ہے, انہوں نے غلہ منڈیاں جو ہیں وہ کھول دیں. غلہ منڈیاں کھولنے کے بعد انہوں نے 10-15 دن کے بعد بالکل ہمارا لاک ڈاؤن تھا جی, بالکل تاجر ہمارا باہر نہیں آیا. پھر دوبارہ گورنمنٹ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے جی کہ اب کنسٹرکشن والے بھی کھول دیں اور آپ کے دوسرے ان کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں بزنس, درزی کھول دیں اور کپڑا بند کر دیں, پلمبر کھول دیں اور اس طرح کی چیزیں انہوں نے کرنی شروع کر دیں. اس سے یہ ہوا کہ جو باقی ہمارے ٹریڈ تھے, ہمارے زیادہ تر بازار میں انہیں ملٹی ٹریڈ ہوتے ہیں جی. اب آپ کے 10 اگر فوڈ کے کھلے ہوں گے تو ظاہری بات ہے دوسرا بندہ کو رہ نہیں سکے گا, اس نے بھی دکانیں اپنی کھولنی شروع کر دی. اس میں سمجھتا ہوں کہ سارا کی ساری گورنمنٹ کی نااہلی تھی جی. اس کو پہلے دن سے سوچنا چاہیے تھا کہ یہ حال ہونا تھا. اگر وہ ہماری باتیں مانتے, ہم اسٹیک ہولڈرز کو بٹھاتے اور ہم سے پوچھتے کہ کس طرح لاک ڈاؤن کرنا ہے, پھر ہم ان کو تجاویز دیتے, پھر ہم ایس او پیز پہ بھی اسی طرح عمل ہوتا اور یہ آج جو آپ یہ دکھا رہے ہیں یہ معاملہ نہ ہوتا. اور یہ واقعی بہت بری حال ہے. اور جب یہ کھولیں گے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں بھی ایس او پیز پہ عمل کرنا چاہیے اور گورنمنٹ کو بھی عمل کروانا چاہیے. کون کروائے گا شرجیل میر صاحب؟ تو آپ کو پہلے کس طرح کروائیں گے؟ ہماری عوام جو ہے سب سے پہلی بات, اور وہ شکر ہے اللہ کا وہ ہے کہ اللہ توکل ہیں ہم, اللہ توکل ہمیں رہنا چاہیے, ہمیں اس سے نہیں, الحمدللہ بحیثیت مسلمان اللہ توکل سے تو ہم انحراف کر ہی نہیں سکتے, لیکن اسی اللہ کی طرف سے ہی ہدایات ہیں کہ بھائی احتیاط احتیاط. میں تو آپ کو پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر غلہ منڈیوں سے اور سبزی منڈی سے نہیں پھیلا تو انشاءاللہ 9 کے بعد بھی نہیں انشاءاللہ وہ پھیلے گا. میں آپ کو یہ میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے ہمارے امیون سسٹم امریکہ اور انگلینڈ سے بہت بہتر ہے جی الحمدللہ. اور یہ آپ اگر غلہ منڈیوں سے نہیں پھیلے گا تو آئندہ بھی نہیں پھیلے گا. اور جو حالت بھوک سے ہوگی ہمارے تاجروں کی, چھوٹے تاجروں کی, سے ایس ایم ای سیکٹر آپ کہہ رہے ہیں, آپ سوچ نہیں سکتے ہیں کہ ہمیں جو روز کے 1000 کالز آتی ہیں اس میں لوگ رو رہے ہیں اب کہ اگر وہ کورونا سے تو تھوڑے مریں گے لیکن بھوک سے, عمران خان بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, بھوک سے زیادہ مر جائیں گے جی لوگ اگر اب لاک ڈاؤن نہ کھولا گیا. اور ایک اور آپ کو بات بتاؤں, ہم نے اعلان کیا کرنا ہے, ہم ذمہ دار لوگ ہیں. اگر ہم نے اعلان کرنا ہوتا تو ریاست کو بات نہ ماننی تو پہلے دن سے اعلان کر دیتے, لاک ڈاؤن کو نہ مانتے 15 دن کے بعد. لیکن ہم اعلان نہیں کریں گے. اب لوگ یہ خود بخود لوگ اپنی دکانیں کھولنا شروع ہو گئے کہ ان کے پاس پیسہ نہیں رہا ہے. اب ہماری یہ حالت ہو چکی ہے. آپ تو یہ ون سائیڈڈ بات کر رہے ہیں نا, ہماری حالت یہ ہو چکی ہے اگر میرے پاس کپڑا ہے تو میرے پاس کیش نہیں ہے, مجھے کپڑا دے کے کوئی چیز لینی پڑے گی. اگر میرے پاس الیکٹرانکس ہے تو میرے پاس کیش نہیں ہے. آپ بتائیں میں نے سیلز مین رکھے ہوئے, میں سیلز مین کی تنخواہ کیسے دوں گا؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ میں نے میری دکان بھی رینٹ کی ہے, میرا گھر بھی رینٹ کیا ہے, میں رینٹ کیسے ادا کروں گا؟ آپ مجھے بتائیں کہ مجھے آپ حکومت جن ملکوں نے لاک ڈاؤن کیا ہے وہاں پہ انہوں نے $2500 فیملی اور 1200 پر پرسن انہوں نے دیا ہے. آپ بتائیں تاجر کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے؟ جو ہماری دکانیں شٹر ڈاؤن تھے, آپ دیکھیں ذرا, اور یوٹیلیٹی بل اندر جا رہے ہیں جی. آپ مجھے بتائیں کہ یہ کوئی گورنمنٹ نے شاید کوئی اناؤنس بھی کیا ہے؟ کچھ اناؤنس نہیں کیا جی, نہیں بالکل کچھ اناؤنس میں نے تو سنا ہے کہ وہ ڈیفٹ پہ مطلب 2 مہینے 3 مہینے کے بعد پے کر سکتے ہیں. ہم لوگ تاجر ہیں, بجلی نہیں کٹے گی, گیس نہیں کٹے گی اگر آپ تاجر ہیں. ہماری آنکھوں میں دھول نہیں جھولی جا سکتی جی, عام بندے کی دھول جھولی جا سکتی ہے. ہمیں نظر آ رہا ہے ہمارے لیے کیا کریں. ابھی تک جی کوئی کچھ نہیں کیا گورنمنٹ نے ہمارے لیے. ہمارا چھوٹا تاجر بالکل فارغ ہو گیا ہے. آپ کی اکانومی ابھی تو جب یہ لاک ڈاؤن کھلے گا اور جو مسائل آپ کو پھر نظر آئیں گے اور پھر میں یہاں پہ آ کے بیٹھوں گا تو آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے تاجر کا کیا حال ہے اور لین دین کے مسئلے. اللہ کرے ہو گیا. یہ وہ ملک نہیں ہے, یہ امریکہ نہیں ہے, یہ انگلینڈ نہیں ہے. یہاں پہ لوگوں کا برا بھوک سے مر رہے ہیں لوگ یہاں پہ. ڈاکٹر فروخ سلیم صاحب سمجھائیں ہمیں
کیا کریں, کس طرح چلائیں, ملک کیسے چلے گا, معاشی صورتحال کیسے بہتر ہوگی, چھوٹے سے چھوٹا غریب آدمی کس طرح سروائیو کرے گا, کرونا جس طرح پھیل رہا ہے, نمبرز آپ کے ساتھ میں نے شیئر کیے ہیں, بتائیں کہ کیا ہے, کیا واٹ از دا وے آؤٹ. ضمیر صاحب ایک دو نمبر اور میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. کابینہ نے اپریل کی 24 تاریخ کو یہ فیصلہ کیا کہ مئی کی 9 تاریخ تک ہم لاک ڈاؤن کر رہے ہیں. میں نے چیک کیا, اپریل کی 24 تاریخ کو پاکستان میں 18 اموات ہوئی تھی. پھر مئی کی 5 تاریخ کو کابینہ نے دوبارہ سے فیصلہ کیا کہ مئی 9 کے بعد لاک ڈاؤن ختم کر رہے ہیں, اور مئی 5 کو 40, جیسے آپ نے ابھی بتایا, 40 اموات ہوئی تھی. تو سوال یہ ہے کہ یہ فیصلہ سازی کا جو عمل ہے یہ سائنس کی بنیاد پہ کرنا ہے یا سیاست کی بنیاد پہ کرنا ہے. دیکھیے میں ایکسپرٹ نہیں ہوں, میں آپ کو یہ نہیں بتا سکتا کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. جو ہمارے پاس صدر بیٹھے ہیں تنظیم تاجران کے, یہ ایکسپرٹ نہیں ہیں, ان کو نہیں پتا کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. یہ کسی اکانومسٹ سے آپ یہ مشورہ نہیں لے سکتے. یہ مشورہ لینا ہے ہم نے ڈاکٹر سے, یہ مشورہ ہم نے لینا ہے ایپیڈیمولوجسٹ سے, یہ مشورہ ہم نے لینا ہے وائرولوجسٹ سے, جو اس ڈومین کے ایکسپرٹس ہیں, وہ آپ کو بتائیں گے. اب یہاں پہ ہم نے اس کو سیاسی بنا دیا ہے. سندھ حکومت بھی سیاست کر رہی ہے, وفاق بھی سیاست کر رہی ہے. ہم صنعت کاروں سے پوچھ رہے ہیں کہ جی آپ کا کیا مشورہ ہے. صنعت کار ایکسپرٹ نہیں ہے اس معاملے کے. پھر دو چیزیں بالکل کلیئر ہونی چاہیے. ایک تو جو کمیونیکیشن ہے جو ہمیں حکومت بتاتی ہے وہ بالکل کلیریفائی, وہ وائٹ اینڈ بلیک ہونا چاہیے, اس میں کوئی ایمبیگیوٹی, اس میں کوئی شک و شبہات نہیں ہونی چاہیے. اب وزیر اعظم صاحب آپ کو یاد ہے مارچ کی 25 تاریخ کو ٹیلی ویژن پہ آئے اور انہوں نے باقاعدہ سے لاک ڈاؤن نہ کرنے کے فوائد گنوائے. 3:30 پہ یہ معاملہ ہوا. 3:50 پہ سندھ حکومت نے نوٹیفیکیشن ایشو کر دیا کہ وہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں. پھر پنجاب حکومت نے کہا کہ ہم فوج طلب کر رہے ہیں. تو ایک تو کنفیوژن ہے کہ وفاق کیا چاہ رہی ہے, صوبے کیا چاہ رہے ہیں, صوبے اپنی سیاست کر رہے ہیں, وفاق اپنی سیاست کر رہی ہے. یہاں پاکستانی جانوں کا معاملہ ہے. یہاں پہ ہمیں فیصلہ سازی جو ہے وہ سائنس کی بنیاد پہ کرنی ہے. وہ کسی صنعت کار سے مشورہ لے کے, کسی صدر جو تنظیم تاجران والے ہیں وہ اس میں کوئی مدد نہیں کر سکتے ہیں فیصلہ سازی میں. وہ اپنا آرگیومنٹ آپ کو معیشت کے بارے میں, اپنی اکنامکس کے بارے میں ضرور دے سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہمیں ڈیسائیڈ کرنا ہے وانس اینڈ فار آل کہ ایک تو ہمیں حکومت ایک کلیریفائی چیز بتائے, وہ سائنس کی بنیاد پہ فیصلہ کر دے, اور اس کے بعد وہ فیصلہ ہمیں کمیونیکیٹ کر دے. پھر 22 کروڑ پاکستانیوں کے اوپر لازم ہے کہ جو کچھ ان کو حکومت نے کہا ہے اس کے اوپر 100% عمل درآمد کریں. آپ نے لاک ڈاؤن نہیں کرنا, آپ بتا دیں کہ یہ ہماری بنیاد ہے, ہم لاک ڈاؤن نہیں کریں گے, سارے لوگ اس کے اوپر عمل درآمد کریں. یا پھر ہمیں بتا دیں کہ لاک ڈاؤن کرنا ہے. یہاں پہ کنفیوژن ہے کمپلیٹ. تو کنفیوژن سے بڑا جو دشمن ہے انسانی جانوں کا, وہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اور نہیں ہو. ڈاکٹر صاحب اگر یہ جو حکومت کی طرف سے ہے کہ جی لاک ڈاؤن میں مطلب گریجولی ہم کم کر رہے ہیں, ختم کر رہے ہیں, آہستہ آہستہ ختم کر دیں گے, لیکن ایس او پیز ہوں گی. ایس او پیز پہ مطلب میں نے ابھی آپ کو دکھایا ایک بازار کی حالت کہ وہاں پہ مطلب سانس لینا مشکل ہو رہا ہے, لوگ اتنے چپکے میں ساتھ چل رہے ہیں, اور یہ پچھلے سیٹرڈے کی ویڈیو ہے. اب اس میں ہماری عوام, جو کہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے, اللہ توکل شکر ہے کہ ہماری عوام میں ہے, مسلمانوں میں ہے, لیکن احتیاط کون کرے گا, کون بتائے گا ان کو؟ کیا ہر بازار میں, ہر دکان کے باہر پولیس والا ایک ڈنڈا لے کے کھڑا ہوگا؟ دیکھیے عوام نے یہ ڈیسائیڈ نہیں کرنا کہ لاک ڈاؤن کا ہونا ہے یا نہیں ہونا, یہ حکومت نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. اس وقت واحد ایک اینٹی ہے جو یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ لاک ڈاؤن کرنا ہے یا نہیں کرنا. ڈاکٹر صاحب کر لیا, میں وہی کہہ رہا ہوں کہ فرض کریں کر لیا, ڈیسائیڈ ہو گیا, امپلیمنٹیشن کہاں سے ہوگی, کیسے ہوگی؟ دیکھیے امپلیمنٹیشن کرفیو کی اس ملک میں تاریخ ہے, ہوتی رہی ہے, باقی دنیا میں امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے. امپلیمنٹیشن کروانا بھی حکومت کا رول ہوگا, عوام اس کے اندر کوئی کنٹریبیوشن نہیں کر سکتی. اچھا اب دو چیزیں آ گئی. ایک تو ہم لڑ رہے ہیں وائرس کے خلاف جنگ, جس کے اوپر ہم ابھی یہ فیصلہ نہیں کر پائے کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. دوسری جنگ وہ معاشی محاذ کے اوپر ہے.
جیسے ہم وینٹیلیٹرز پرووائڈ کرتے ہیں ہسپتالوں میں، ایسا ایک اکنامک وینٹیلیٹر جو ہے وہ بھی حکومت کو اور حکومت کے ساتھ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو مل کے عوام کو پرووائڈ کرنا ہوگا. یہ دونوں جنگیں اکٹھی لڑنی ہیں، وائرس کے خلاف جنگ اور وائرس کے نتیجے میں جو معیشت کا حال ہو رہا ہے اس کے خلاف جنگ. لیکن دوبارہ سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں مشورہ جو ہے، جو فیصلہ سازی کا طریقہ کار ہے، وہ اپنی ریسپیکٹڈ فیلڈز کے ایکسپرٹس کا ہونا چاہیے. نو ڈاؤٹ، بالکل سر آپ ہمارے ساتھ ہی ہیں. ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. ناظرین بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے اور پوچھیں گے اپنے پینلسٹ سے کہ معاشی وینٹیلیٹر کس نوعیت کا ہونا چاہیے. بریک کے بعد. ویلکم بیک. آفتاب چوہدری صاحب، معاشی وینٹیلیٹر ڈاکٹر فروخ سلیم نے کہا کہ وہ بھی اب حکومت کی ذمہ داری ہے. کسی سیکٹر کو ملا ہے وینٹیلیٹر یا ابھی تک کسی کو بھی نہیں پہنچا وینٹیلیٹر؟ دیکھیں جس طرح سے وینٹیلیٹر تیار ہو رہے ہیں، وہ بھی جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ جی یہ جو سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہیں، جو ایپیڈیمیولوجسٹ ہیں یا جو انفیکشن جو ایکسپرٹس ہیں، ان کے ساتھ مشورے کے ساتھ یہ لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی بننی چاہیے تھی. دیکھیں میرا خیال یہ کہ یہ ایک ایوالونگ چیز ہے. دنیا میں کہیں پہ بھی کوئی بھی شخص حتمی طور پہ اس وائرس کی ابھی تک نیچر، اس وائرس کے امپیکٹ کو ابھی تک گیج نہیں کر سکا. سملرلی جہاں تک اکنامک ریسپانس کی بات ہے، اگر آپ دیکھیں کہ دنیا میں اس وقت $8 ٹریلین کا مور اور لیس بیشتر ممالک نے اور EU نے ابھی تک ایک اسٹیمولس پیکج دیا ہے، ایک آپ کہہ لیں کہ پیکج دیا جو بزنسز کو سپورٹ کرنے کا ہے. خالی امریکہ ہی ابھی تک 4 بل پیش کر چکا ہے اور تقریباً $3 ٹریلین کا ہمارے لیول کے اوپر بھی. اگر آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے لیول کے اوپر پہلی چیز کہ ہماری جو اکانومی ہے has always been under stress. جو گورنمنٹ نے اس وقت پیکج دیا ہے، آل دو گورنمنٹ اس وقت بات کرتی ہے کہ 1.1 ٹریلین روپیز کا پیکج ہے. میرے خیال میں 400-450 بلین کے علاوہ، خاص طور پہ اگر یہ احساس پروگرام وغیرہ کا اگر دیکھ لیں تو اس کے علاوہ اور نہیں ہے. ابھی اس کے علاوہ اور گورنمنٹ کیا کر سکتی ہے؟ ایکسپورٹ انڈسٹری کو انسینٹیو دیا، پہلے ایکسپورٹ کی ریبیٹ پہلے ہی وہ انہی کا پیسہ جو ان کو جلدی دے رہے ہیں، وہ 100 بلین وہ آپ اکاؤنٹنگ کر رہے ہیں، ادروائز یہ دینا ہی تھا واپس. تو 400-450 بلین. اور اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اکانومی، دنیا کی اکانومی کو اس وقت ری شیپ کرنا پڑے گا. میرا اپنا خیال ہے کہ سب سے بڑی کاسٹ جو ہمارے بزنسز کے اوپر ہے، انٹرسٹ ریٹ کی کاسٹ ہے. اگر کم نہیں ہو گیا 9% کے اوپر اگر اس وقت ہے تو میں سمجھتا ہوں دنیا میں اس وقت جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ جی نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے. دنیا میں بات ہو رہی ہے کہ ہیلی کاپٹر منی کے گلوبل بینکنگ انسٹیٹیوشن کو شاید سینٹرل بینکرز کو پرنٹ کرنی پڑے پیسہ اور بزنسز کو دینا پڑے مائنس انٹرسٹ ریٹ پہ دیں کہ بھائی آ جاؤ بس لے جاؤ پیسہ. ہیلی کاپٹر منی کی بات ہو رہی ہے کہ انفلیشن اگر ہوتی بھی ہے لیکن آپ نے امپلائمنٹ دینی ہے، آپ نے بزنسز کو کنٹینیو رکھنا ہے. اس طرح کا کرائسس دنیا میں کبھی نہیں آیا اور جس لیول کی کرائسس کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ 9% انٹرسٹ ریٹ ابھی بھی ریئلسٹک ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں انٹرسٹ ریٹ 2-2.5% سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک بہت بڑی کاسٹ ہے. ون سیکنڈ، آپ یہ دیکھیں کہ ہماری ایکسپورٹ انڈسٹری آلموسٹ ہماری جب گلوبل اکانومی کلوز ہو جائے گی، جب ٹریڈ نہیں اتنی رہے گی گلوبل اسکیل کے اوپر، تو ہماری ایکسپورٹ انڈسٹری کو بھی ڈینٹ آئے گا. ہماری جو ریمیٹنسز تھی وہ بھی ہماری شرنک ہوگی. تو ہمیں لوکل کنزمپشن، ہماری انڈسٹریز کو بھی ری اورینٹیٹ کرنا پڑے گا. ہماری پہلے بھی جو کنزمپشن تھی، ڈومیسٹک کنزمپشن 82% آف آر GDP ہوتی تھی. تو ابھی obviously جو بھی ری اورینٹیشن ہوگی ہماری انڈسٹری کی وہ لوکل کنزمپشن اورینٹیڈ ہوگی. تو یہ سپورٹو پالیسی جو ہیں یہ گورنمنٹ کو کرنی پڑے گی. گورنمنٹ کا کنسٹرکشن پیکج بہت اچھا ہے لیکن کنسٹرکشن پیکج الون جب تک ڈیمانڈ نہیں ہوگی، اگر آپ کسی کو بھی کہیں کہ ریئل اسٹیٹ اگر آفس پلازا بنا دے، چلنے شروع ہو تو گئے ہیں، ہم نے دیکھا کافی جگہ مطلب کہہ رہے ہیں کہ ایکٹیویٹی شروع ہو گئی ہے. ڈیمانڈ نہیں ہوگی جب تک تو بنا کے بھی آپ کس کو بیچیں گے؟ پرابلم اس کے جی ہم نے اگر اس وقت کام کرنا ہے تو انفراسٹرکچر پہ کرنا ہے. ہمارے ملک میں وہ انفراسٹرکچر سیکٹر
ports and shipping, you know, जो मैं समझता हूँ, जो road networks, hospitals, all of these, गवर्नमेंट को इसके ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है कि पब्लिक सेक्टर फंडिंग, हम डेफिसिट में रहेंगे लेकिन हमें इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग अपनी बढ़ानी पड़ेगी। सबसे ज्यादा जो है वो लेबर इंटेंसिव भी इंफ्रास्ट्रक्चर होगा और सारी इंडस्ट्री, एलाइड इंडस्ट्री भी वहां पे ज्यादा काम करेगी। बिल्कुल सही है। शर्जील मीर साहब, आपको क्या चाहिए हुकूमत से? दुकानें खुल गई, खुलने के बाद आप किराया नहीं दे सक रहे, दुकान का भी, घर का भी, बिजली के बिल, गैस के बिल, अपने सेल्समैन की तनख्वाहें हैं वगैरह। आसान सी बात है जी, इतना ज़्यादा हम लोग मांगने के लिए आए भी नहीं हैं। अल्लाह ताला करेगा हमारे 3-4 महीने के बाद बिजनेस बेहतर हो जाएंगे जब लॉकडाउन खुलेगा जी। यूटिलिटीज़ बिल को बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए जी, ताजरों के, मतलब छोटे ताजरों के लिए, छोटे ताजरों के लिए, ठीक है, जिनका घर भी किराए पे है, जिनका मकान भी किराए पे है, बिला सूद कर्जे देने चाहिए उनको, इसका 3 साल का टेन्योर होना चाहिए उनको, ठीक है जी। इसी तरह आपने जिन्होंने इंटरेस्ट पे गाड़ी ली हुई है, किसी ने घर के लिए लिया हुआ है, उसको इन्होंने पॉलिसी जो दी है, आप हैरान रह जाएंगे जो इन्होंने पॉलिसी दी है जी। इन्होंने कहा जी आप असल अभी दे दें और 1 साल के बाद जो इंटरेस्ट पेमेंट्स जो है वो बढ़ जाएगा। आप यकीन करें कि वो और बढ़ जाएगा, आपकी लाइबिलिटी और बढ़ जाएगी। नहीं, इसी पे फ्रीज करके, लेकिन आपको डेफर्ड 1 साल बाद आप इससे 1 साल के बाद आपने सूद के साथ दोबारा देना है। अगर आपको 10 करोड़ लिया हुआ है आप सुनिए जरा, ये टेक्निकल तौर पे उन्होंने काम किया है। आप ये देखिए, हम बेवकूफ नहीं है, हम तिजारत करते हैं। आप अगर इंटेंसिव देना चाहते हैं, इंसेंटिव देना चाहते हैं, तो वो दें जो हमारे लिए काबिल कबूल हो। मतलब आप इस तरह ना करें कि आंखों में धूल ना झोंके लोगों के। आपकी मेहरबानी है, 3-4 चीजें कर दें जी, सिर्फ यूटिलिटी बिल्स है जी, ठीक है जी, और बिला सूद कर्जे जी हमारे, और ये जो बैंकिंग वाला मामला है इसको 3 साल के लिए जो है एक साथ कर दें जी, और उनको उसका इंटरेस्ट जो है ना वो खत्म कर दें। मेरा ख्याल है कि हमारे जो है ना वो मामला इंशाल्लाह ठीक होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं डॉक्टर साहब की बात का जवाब दूंगा कि पूरा जो हमारी जो पूरी दुनिया ना जी इस वक्त साइंस छोड़ के ना जी अल्लाह पे चली है जी, तो हमारा मुल्क तो हाई अल्लाह पे चलने वाला है जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम साइंस पे, पूरा पाकिस्तान आज तक साइंस पे नहीं चला। अगर साइंस पे चलता होता ना तो हम यहाँ ना होते जी। हम अल्लाह पे चल रहे हैं और इंशाल्लाह आगे भी अल्लाह पे चलेंगे। ये लॉकडाउन खत्म भी होगा और आप देखेंगे रश भी होगा और इंशाल्लाह ताला हमें इंशाल्लाह कुछ भी होगा। अल्लाह करे ऐसे ही हो, इंशाल्लाह ऐसे ही हो। बिल्कुल। डॉक्टर साहब जरा ये तो बताएं ना कि वो जो माशी वेंटिलेटर है आपके नजदीक उसकी क्या डेफिनेशन है, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, और दूसरा ये भी हम अगले सेगमेंट में भी बात करेंगे, लेकिन इसमें भी जरा बताइएगा कि वो आपने कोई अपना YouTube पे बताया था कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा स्कैंडल जो है वो अब क्या अंडर दी कारपेट जाने के लिए तैयार है। IPPs की रिपोर्ट के हवाले से बात कर रहा हूं, लेकिन पहले जरा मौशी वेंटिलेटर। जी ज़मीर साहब, आफ्ताब चौधरी साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की है। उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया है डिमांड का। देखिए, जब तक डिमांड नहीं होगी, चाहे वो डोमेस्टिक डिमांड, मुल्क के अंदर की डिमांड की बात कर लें या मुल्क के बाहर डिमांड की बात कर लें, आप दुकानें खोल लें, आप मिलें चला लें, अगर डिमांड नहीं है तो दुकान के पास कोई खरीदने वाला नहीं आएगा। देखिए, इस वक्त आपकी और मेरी जेब में पैसा खत्म हो गया है। अगर पैसा खत्म हो गया है तो मैं दुकान पे कैसे जाऊंगा कोई चीज खरीदने के लिए? तो पहली बात तो यह है कि डिमांड क्रिएशन, और इस वक्त सिर्फ एक ही एंटिटी ऐसी है जो डिमांड क्रिएट कर सकती है, और वो है हुकूमत पाकिस्तान स्टेट बैंक के साथ मिलके। क्योंकि जो नोट छापने की मशीन है जिसको मनी क्रिएशन हम कहते हैं इकोनॉमिक्स में, वो विफाकी हुकूमत के पास नहीं है, वो स्टेट बैंक के पास है। तो ये आफ्ताब चौधरी साहब ने बिल्कुल ठीक बात की। जब तक डिमांड क्रिएट नहीं की जाएगी, और डिमांड उस वक्त तक क्रिएट होगी जब हुकूमत मासिव स्पेंडिंग करेगी बेतहाशा। इस वक्त हुकूमत को ये नहीं सोचना कि हमारा बजटरी खसारा क्या होगा। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने ये कह दिया कि हमारी जब दूसरी जंग अजीम में हमारा बजटरी खसारा 20% पे चला गया था, अब ये भी जंग है, तो आपने ये नहीं सोचना कि बजटरी खसारा क्या होगा। आप बजटरी खसारे को भूल जाएं और मासिव स्पेंडिंग करें जो डिमांड क्रिएट करेगा, उसके अलावा कोई चारा नहीं है। फिर इंटरेस्ट रेट वाली बात बिल्कुल ठीक है। इंटरेस्ट रेट को आपको इतना नीचे लाना पड़ेगा। अगर 1% इंटरेस्ट रेट गिरता है तो हुकूमत का तकरीबन 250 अरब रुपया बचता है, और प्राइवेट सेक्टर का तकरीबन 70 अरब रुपया बच जाता है सालाना, सिर्फ और सिर्फ सूद की मद में। तो दोनों को फायदा होगा बेतहाशा। अब वो आ जाए जो हमारी तारीख का सबसे बड़ा स्कैंडल था।
जमीर साहब आपको याद होगा एटलीस्ट 4 रिपोर्ट। एक चीज और डॉक्टर साहब, हेलीकॉप्टर मनी का भी जिक्र किया था आफ्ताब चौधरी साहब ने। मुझे तो समझ नहीं आती, हमारे पास तो वो छोटे छोटे ड्रोन हेलीकॉप्टर्स होते हैं, बच्चे जो इतने इतने टॉय उड़ाते हैं, हमारे पास तो उसी की मनी हो सकती है। ये हेलीकॉप्टर मनी और ये शनूक मनी कहां से लेके आएंगे, शनूक हेलीकॉप्टर वाली? देखिए, मुझे पाकिस्तान के हवाले से महसूस ऐसा हो रहा है कि विफाकी हुकूमत जो है वो काम करना चाह रही है, वो इकोनॉमिक वेंटिलेटर, वो जो माशी वेंटिलेटर का मैंने जिक्र किया था, उसके ऊपर अमल दरामद करना चाह रही है, लेकिन सेंट्रल बैंक की मदद के बगैर वो काम नहीं हो सकता। इंटरेस्ट रेट गिराना है तो सेंट्रल बैंक ने गिराना है, अगर मनी क्रिएशन करनी है, अगर नोट बेतहाशा छापने हैं तो वो भी सेंट्रल बैंक ने करने हैं, और दुनिया भर में ये काम हो रहा है। दुनिया भर में उनकी हुकूमतें और उनके सेंट्रल बैंक मिलके ये काम कर रहे हैं। तो इस वक्त स्टेट बैंक और पाकिस्तान को ये रियलाइज कर लेना चाहिए कि वो भी इस जंग का हिस्सा है। मुझे महसूस ऐसा हो रहा है कि शायद स्टेट बैंक समझ रहा है कि वो इस जंग का हिस्सा नहीं है। ये 9% का इंटरेस्ट इज अ जोक। दुनिया भर में आप देखिए, अमेरिका में तो 0% पे चला गया है, बरतानिया में 0.25 पे है, और हमारा 9% का रेट इस वक्त इस खित्ते में बुलंद तरीन इंटरेस्ट रेट। अब अगर इजाजत हो तो वो जी पाकिस्तान की तारीख का मैं समझता हूं जो सबसे बड़ा स्कैंडल था, वो रिपोर्ट ने खुद बताया कि 5,823 अरब रुपया, मुझे आप अंदाजा करें 5,823 अरब रुपए का टीका लग चुका है, और ये हुकूमत की अपनी बनाई हुई कमेटी जो है वो इसको डॉक्यूमेंट कर चुकी है, और बड़ी खूबसूरत रिपोर्ट लिखी है उन्होंने, लेकिन वो रिपोर्ट फिर मालूम नहीं कहां चली गई। पहले तो हुकूमत ने उसको पब्लिक नहीं होने दिया, नहीं, पहले फैसला किया कि पब्लिक कर दें, पहला फैसला ये आया, कल फैसला ये आ गया कि इसको पब्लिक नहीं करना। देखिए, पब्लिक तो ये हो चुकी है, ये आपके पास, मेरे पास, कितने लोगों के पास लीक होके पहुंच चुकी है, और इतनी खूबसूरत, अगर आपने ये ऑर्डर की थी रिपोर्ट कि हमें बताया जाए कि पाकिस्तान में बिजली जो है वो बुलंद तरीन, सबसे महंगी क्यों है खित्ते में या प्रॉब्ली दुनिया के अंदर, इस रिपोर्ट ने बता दिया है कि महंगी तरीन क्यों है। इस रिपोर्ट ने शनाख्त कर दिया उन लोगों की जिनको फायदा पहुंचा है ये 5,823 अरब का। इसके अलावा आपको याद होगा कि जो चीनी की रिपोर्ट आई, फिर अप्रैल की 25 तारीख का वादा किया गया, अब वो और आगे चली गई है। गंदम की रिपोर्ट भी आगे चली गई है। अगर आपको याद हो कि कर्जा जात के ऊपर एक कमेटी बनाई गई थी, उसमें हुसैन असगर साहब को उसका चेयरमैन बनाया गया था, उसके ऊपर क्या काम हुआ। तो ये 4 रिपोर्टें हैं, इसका क्रेडिट आप इमरान खान साहब की हुकूमत को दे दें कि उन्होंने ऑर्डर किया कि रिपोर्ट बनाई जाए। बड़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं। 3 जो मेरी नजर से गुजरी हैं वो बहुत ही खूबसूरत तरीके की लिखी गई हैं, पॉइंटेड हैं, फोकस्ड हैं, बिल्कुल रेलेवेंट हैं। चीनी की रिपोर्ट में बताया गया कि तकरीबन 50 अरब रुपए का सालाना टीका लग रहा है। कौन टीका लगा रहा है ये भी उसमें शनाख्त कर दी गई, उनके नाम दे दिए गए, किसको टीका लग रहा है, ऑब्वियसली 22 करोड़ पाकिस्तानी हैं। तो यहां सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या वो कार्टेल्स जो प्रोबेबली 2 या 3 दर्जन कार्टेल्स हैं, उनका मुकाबला है 22 करोड़ पाकिस्तानियों के साथ। यहां पे आपको याद हो एक रॉबिन हुड की फिगर हुआ करती थी, हम बचपन में हमें कहानी सुनाई जाती थी कि वो अमीरों से पैसा छीन के गरीबों में बांटा करता था। तो यहां हुकूमत पाकिस्तान है रिवर्स रॉबिन हुड, ये गरीबों से पैसा छीन के और इन कार्टेल्स की जेब में डाल रही। तो ये डालते थे, ये मौजूदा हुकूमत तो नहीं कर रही ना ऐसा। पिछले 25-30 सालों से जितनी हुकूमतें आई हैं वो यही कर रही हैं। तो ये तब्दीली सरकार थी ना, इनको वोट हमने इसलिए दिया था कि ये वो पुराने वाले मामलात को बदलेंगे, तब्दील करेंगे। अगर इन्होंने अमीर की जेब भरनी है, गरीब की जेब पे डाका डालना है, तो फिर तो वो पुरानी वाली पार्टियां भी यही कर रही थी। सही। चलें इस पे मजीद दें, अभी वक्त हुआ नाज़रीन ब्रेक का, और ब्रेक के बाद इस बात का मजीद जायजा लेंगे कि क्या इस किस्म की रिपोर्ट्स आएंगी और कुछ नहीं होगा, क्योंकि शेख रशीद साहब मेरे ही प्रोग्राम में कह के गए थे कि यहां पे इतने मजबूत और बड़े बड़े माफियाज हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर से क्या क्या नहीं तब्दील करा लेते। ब्रेक के बाद
वेलकम बैक। आफ्ताब चौधरी साहब, डॉक्टर साहब की भी गुफ्तगू सुन ली, IPP's रिपोर्ट, पहले आटा चीनी रिपोर्ट, सारी सब कुछ, और अभी मैंने आपको बताया कि शेख रशीद साहब मेरे ही प्रोग्राम में कह के गए हुए हैं कि जनाब यहाँ पे तो ऐसे ऐसे माफियाज मौजूद हैं जो पता नहीं कहाँ कहाँ से स्ट्रिंग्स हिलवा कर सब कुछ तब्दील भी करवा लेते हैं, चेंज भी करवा लेते हैं। सो मच सो कि नैब ऑर्डिनेंस में भी उन्होंने मतलब अपनी, अब ये सारी सूरत हाल IPP's की आपने रिपोर्ट पढ़ी है, पब्लिक नहीं करनी, क्या चीज पब्लिक नहीं करनी, किसके पास नहीं है वो इस वक्त, मुझे ये बता दें। देखिए, ये जो जिस किस्म की भी रिपोर्ट्स हैं, इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, लेट्स वेट के जो ऑफिशियली इसका जो भी रिपोर्ट्स आएंगी हमारे पास, उस वक्त हम इसके ऊपर कमेंट्स कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, जो बिजनेस के ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट होती है, ये सारी ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट किसी भी कानून या किसी भी पॉलिसी के ताबे होती है। एक इस किस्म का बयान देना कि जी कुछ माफिया के लोग असरअंदाज होते हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज पे या अपने बेनिफिट के लिए, बिजनेस जो भी होता है, बिजनेस आता है बिकॉज ऑफ कमर्शियल रीजन, बिकॉज ऑफ गेनिंग सम कमर्शियल एडवांटेजेस, लेकिन मिस यूज एनवायरनमेंट को नहीं करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट ऑब्वियसली जो IPP के ऊपर रिपोर्ट है, IPP की रिपोर्ट के ऊपर मैं तो यही कहूँगा कि शायद जो कवानीन है, जो आपके इंटरनेशनल एग्रीमेंट है, शायद आपको, मैं एक लेमैन के तौर पे ये कह रहा हूँ कि शायद पॉसिबल ना हो कि हम IPP's के कॉन्ट्रैक्ट को रिवाइज कर सकें अगर सिर्फ उसी रिपोर्ट के ऊपर अगर Exactly, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं आफ्ताब चौधरी साहब, इस पे कुछ हमने वकला से भी बात की है। अगर कहीं पे क्रिमिनोलॉजी यहाँ नजर आती है, यानी कि क्राइम नजर आता है, तो उसको तो आप प्रोसिक्यूट कर सकते हैं। और बाकी आपको, आई अंडरस्टैंड कि आपकी सॉवरेन गारंटीज हैं, आपकी स्टेट की गारंटीज हैं, आप इसको रिवोक नहीं कर सकते, वरना प्रेसिडेंट्स हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जाके आप मार खाएंगे, आपको बहुत सारे पैसे देने पड़ेंगे। लेकिन इसी के ऊपर एक बात मैं जरूर कर दूं कि अभी जो एनवायरनमेंट बिल्ड हो रही है, से फॉर एग्जांपल मसला कैपेसिटी पेमेंट की बात जो होती है कि या आप टेक कर सकते थे या पे कर सकते थे। कैपेसिटी पेमेंट किस नेचर की होती है कि जब एक IPP प्रोड्यूस कर रहा है बिजली, उसने राउंड द क्लॉक बिजली प्रोड्यूस करनी है। वो सुबह आपकी ज्यादा लगती है बिकॉज सुबह इंडस्ट्रीज काम कर रही होती है, रात को आपकी कंजम्पशन कम हो जाती है। इन ऑर्डर टू सपोर्ट कि जी उसने तो उस IPP ने तो एक ही बिजली लेवल की एक ही मिकदार के ऊपर क्वांटिफाइबल उसके तहत बनानी है, तो आप कैपेसिटी पेमेंट देते हैं। तो ये तो कानून क्यों कैपेसिटी पेमेंट की क्या वजह है कि कैपेसिटी पेमेंट के ऊपर आपको एग्री होना पड़ता है। लेकिन शायद आजकल के एनवायरनमेंट में मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये इस किस्म की एनवायरनमेंट है कि दुनिया में शायद ये कभी भी पहले अनप्रेसिडेंटेड किस्म की एनवायरनमेंट है। तो आप IPP's को बिठा के IPP के साथ बात करके आप उन कॉन्ट्रैक्ट्स को इन फेवर ऑफ स्टेट ऑफ पाकिस्तान शायद कर सकते हैं, लेकिन आपको उनके साथ एक मुआहदा करना पड़ेगा, बिठाना पड़ेगा। साहब, आपके पास लगता है कोई इनसाइड खबर है? क्योंकि जो कल पब्लिक ना करने का डिसीजन किया गया, उसके पीछे भी यही था कि शायद IPP's के साथ बैठकर मामला तय कर रहे हैं कि देखिए, ये हमारे कोलीग्स ही हैं मुख्तलिफ किस्म के जो इस किस्म की इन्वेस्टिगेशन में इन्वॉल्व होते हैं। आपको पता भी होता है कि जी एक आपकी इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट की क्या ऑब्लिगेशन है। मैं समझता हूं कि इसके ऊपर आपको आ जाके बैठना पड़ेगा। और सिमिलरली मैं ये अभी शायद ये कबलस वक्त हो, मैं ये जरूर बात करता चलूं कि जो शुगर का भी मेरे अपने अंदाजे के मुताबिक आपको सिचुएशन दोबारा ड्राइंग बोर्ड पे रख के देखना पड़ेगा कि अगर गन्ना प्रोड्यूस हो रहा है, गन्ने की जो आपकी खरीदने के प्राइस जो गवर्नमेंट फिक्स करती है, अगर आप उस प्राइस के ऊपर मिलों को पहले फोर्स कर रहे हैं लेने का, तो ऑब्वियसली जो आउटपुट होनी है वो आउटपुट भी मोर एक्सपेंसिव होगी क्योंकि इनपुट कॉस्ट आपकी बहुत ज्यादा हो गई है। तो इसी तरह से इस चीज को कहना कि चीनी की कीमत में तो इजाफे से पे सब्सिडी, पता नहीं चीनी एक्सपोर्ट हुई नहीं हुई, आपको कहते हैं कि तोरखम से पता नहीं गई कि नहीं गई, ट्रकों में मिट्टी गई है नहीं गई। डिसीजन मेकिंग को बहुत साइंटिफिक करना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा। ये जरूरी है कि आप शायद इस किस्म के डिसीजन मेकिंग के सेंटर ने एक और डिसीजन लिया, प्रोविंशियल और डिसीजन था, और एट द एंड ऑफ द डे एक्सपोर्ट किया, वो ये एक अलग चीज है। ये स्पेकुलेटिव हो जाएगा इस वक्त मेरे ख्याल में। लेकिन हमें इस पूरी
वैल्यू चेन को भी एनालाइज करके ही रिपोर्ट देनी पड़ेगी। तो ये कहना कि जी शुगर माफिया उस रिपोर्ट के ऊपर असरअंदाज हो गया, मैं नहीं समझता कि इस तरह नहीं, नहीं, वो तो जनरलाइज बात हुई थी जो शेख रशीद साहब ने की थी कि माफिया रहते हैं। शर्जील मीर साहब, हम क्या यही देखते रहेंगे कि रिपोर्ट्स आएंगी, खत्म हो जाएंगी, लोगों को टेलीफोन में रिंगटोन्स में मैसेज जा रहे हैं एहतियात करो, नहीं करेंगे, मतलब एक जगह पे माफियाज खुद ही प्रिवेल करते रहेंगे, अवाम अपनी डगर पे चलती रहेगी, कोई इनको राह नहीं, एक सीधी राह पे हम नहीं चल पाएंगे क्या? अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है मुझे कि हमारे जितने भी रहनुमा आए हैं उन्होंने कौम की तरबियत नहीं की थी। अगर आज कौम की तरबियत की होती तो हमारी एक मुनज़्ज़म कौम होती थी। और मेरा ख्याल है आप जैपनीज को देख लें, उनको जब कहा गया तो उन्होंने कहा कि हम तो एक ये जो आप प्रिकॉशन बता रहे हैं ये तो हमारा बच्चा बचपन से लेता है, तो हमें इनकी ज़रूरत नहीं है। तो हमारी कौम बना नहीं सके जी, हमारे जो रहनुमा हैं इनको चाहिए था कि तरबियत करनी चाहिए थी अपनी कौम की, और फिर अपने मकासद के लिए इन्होंने इस्तेमाल किया। जब अपने मकासद के लिए किसी को इस्तेमाल किया जाता ना तो वो असल चीज़ भी आपको ना उसमें नेगेटिव पहलू नज़र आ रहे होते हैं। तो आज भी हमारे लोग, मेरा ख्याल है कोरोना को कोरोना समझ नहीं रहे जी, जो मैं अपनी तरफ से समझ रहा हूँ जी, क्योंकि उनको हुक्मरानों की बातों में यकीन बिल्कुल नहीं है। अगर जो देखिए ना, आपने हमारी ह्यूमन साइकी देखी है कि जो हुक्मरान कहते हैं हम उससे अपोजिट काम करते हैं जी। हमने ये सोचा ही नहीं है, क्योंकि हमें इस्तेमाल हुए हैं इन लोगों के हाथों में, तो अब आवाम जो है उनका ट्रस्ट हमारे हुक्मरानों को खुदा का खौफ, तब्दीली इसे कहते हैं, तब्दीली ये लेके आते हैं कि कौम बनाते हैं। डॉक्टर फर्रुख सलीम साहब, रिपोर्ट के ऊपर बताएं, मजीद बताएं कि अब होगा क्या। ये हमारी इतलात ये थी, और आफ्ताब चौधरी साहब ने तो मुझे लगता है इनके पास खबर थी, इन्होंने बता दिया है कि आप आईपीपीज के साथ बैठकर मामला तय करें, क्योंकि ये सॉवरेन एग्रीमेंट से इनको रिवोक नहीं किया जा सकता। व्हाट इज द वे फॉरवर्ड? 5,000 अरब रुपए का मामला है। देखिए, तीनों रिपोर्ट्स का एक जो मुत्तफिक नतीजा निकलता है वो ये है कि पाकिस्तान एक बहुत ही अमीर मुल्क है। अब आप अंदाजा कीजिए कि 50 अरब रुपए का चीनी का टीका सालाना लग जाता है, 5,823 अरब रुपए का टीका बिजली की मद में लग गया, कोई 2,000 अरब से जायद का टीका जो है वो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस वाले हमें लगा चुके हैं। आप अंदाजा कीजिए, हजारों अरबों खरबों रुपए के टीके लग जाते हैं और मुल्क फिर भी चल रहा है। तो अवाम गरीब है, मुल्क बहुत अमीर है, सिर्फ वो अमारत जो है वो एक खास पावरफुल तबका जिनको हम कार्टेल्स कहते हैं उनकी जेब में चली जाती है। देखिए, चीनी के मामले में वजीर आजम साहब के लिए फैसला साजी बहुत ही आसान है। आप देखिए कि हुकूमत खुद चीनी गन्ने की कीमत फिक्स करती है, वो खुद से लाइसेंसिंग देती है कि कौन चीनी का कारखाना लगा सकता है, कौन नहीं लगा सकता। आसान तरीन तरीका यह है कि हुकूमत अपने आप को चीनी के बिजनेस से बाहर निकाल ले। लेट द प्राइवेट सेक्टर डिटरमिन एवरीथिंग। आपका दिल चाहता है चीनी का फैक्ट्री लगाने के लिए, आप भी लगा लें। अगर आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं चीनी, जितनी मर्जी कर लें, आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी। अगर आप चीनी इंपोर्ट करना चाहते हैं, आप जितनी मर्जी चीनी इंपोर्ट कर लें, लेकिन आपको आपके साथ कोई ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी। इसका नतीजा क्या होगा? 22 करोड़ पाकिस्तानियों को दुनिया की सस्ती तरीन चीनी मिलेगी, नंबर 1। और नंबर 2 कि पाकिस्तान में कभी भी 1 किलो चीनी की भी किल्लत नहीं होगी। बिजली का मामला मैं आपसे एग्री करता हूं, आईपीपीस का जो मामला है वो जरा ज्यादा पेचीदा है, लेकिन उसके अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कि आपको 18% रिटर्न मिलेगा और रिपोर्ट ये कह रही है कि 60-70% से भी ज्यादा रिटर्न लिया जा रहा है, तो यहां पे हमारे जो रेगुलेटरी इदारे हैं, जिसमें आप नेपरा देख लीजिए, सीसीपीए देख लीजिए, पीपीआईबी किसी हद तक देख लीजिए, ये इन्वॉल्व है। इनकी जो जिम्मेदारी थी वो ये थी कि इन्होंने 22 करोड़ पाकिस्तानियों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है। इन्होंने तहफ़्फ़ुज़ कर लिया उन कार्टेल्स का। तो यहां पे आप समझिए कि एक वो ट्रायंगुलर रिलेशनशिप बनती है कि एक बिजनेसमैन, एक ब्यूरोक्रेट और एक सियासतदान, ये तीनों मिलके बैठते हैं, फिर बाकायदा मंसूबा बंदी होती है और फिर अरबों और खरबों रुपए के टीके अवाम को लगाए जाते हैं और वो जो वेल्थ है वो मुंतकिल हो जाती है इन कार्टेल्स की जेब के अंदर। तो पहली बात तो यह है कि हुकूमत अपने आप को विड्रॉ कर ले। हुकूमत का काम बिजनेस करना नहीं है, हुकूमत का काम हुक्मरानी करना है। जो सोल्यूशन है इन चीजों के वो बहुत आसान है।
इतने पेचीदा नहीं है। आपने सिर्फ बिल्कुल हुकूमत डॉक्टर साहब क्विकली आपसे मतलब यस और नो के हवाले से बात करनी है। इस अवाम ने 18 घंटे 20 घंटे लोड शेडिंग बर्दाश्त की, क्या आईपीपीज के साथ हम बिल्कुल फड्डा ले सकते हैं, उनके साथ फड्डा डाल सकते हैं, यस और नो? देखिए, हमने फड्डा नहीं डालना जमीर साहब, नहीं हमने डालना। उनको एहसास दिलवाना है कि ये 5,823 अरब का टीका जो है ये नाजायज टीका है। अच्छा, यही क्वेश्चन आफ्ताब चौधरी साहब देखिए, जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि पहली चीज डीरेगुलेशन, यस डीरेगुलेशन होनी चाहिए। दूसरी चीज, अगर आईपीपी के एनवायरनमेंट को आप देखें कि आईपीपी पहले अपफ्रंट टैरिफ आप करते थे, अभी दुनिया में जो हो रहा है वो बिडिंग के ऊपर आ गए। पाकिस्तान में भी अभी जो मोर और लेस अभी नए हाइड्रो पावर के ये बाकी जो है बिडिंग बेसिस के ऊपर टैरिफ अभी आना शुरू हो गए। जो आपकी एग्रीमेंट्स हैं उस एग्रीमेंट की स्पिरिट को आप वायलेट नहीं कर सकते। मेरा ये नुक्ता नजर है कि आपको अगर उस एग्रीमेंट में थोड़ी सी रूम क्रिएट करनी है आवाम के लिए, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए, आपको उनके साथ बैठना पड़ेगा। You cannot go head front. Exactly. बहुत बहुत शुक्रिया आफ्ताब चौधरी, डॉक्टर फरूख सलीम, शर्जील मीर साहब। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।